बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूँ अपने इस चैनल में। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अहम न्यूज़ की जानब। सबसे पहले तो आप लोगों के साथ शेयर करूँगा कि स्पेन ने जो इमिग्रेशन खोलने के ऐलानात किए हैं मुख्तलिफ़ दिनों में, आपने देखा कि मुख्तलिफ़ न्यूज़ मुख्तलिफ़ मिनिस्टर्स की जानब से सामने आई हैं। तो उसके अगेंस्ट कुछ अहम पार्टीज़ की जानब से कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का ऐलान किया गया है। वो क्या है, उस पर तफसीली बात करेंगे। क्या उनकी तहफ़्फ़ुज़ात की वजह से इमिग्रेशन रुक जाएगी, इस पे भी बात करेंगे। उसके बाद स्पेन हुकूमत का नौजवानों के लिए एक अहम ऐलान, उसके बारे में तफसीली बात बताऊंगा कि नौजवानों को क्या नई अहम रायत दी गई है और उससे आप किस तरह फ़ायदा उठा सकते हैं। उसके बाद स्पेन हुकूमत का एक बड़ी जो है वो एक अहम ऐलान किया गया है, जिसकी वजह से अब आने वाले वक्त में कुछ अहम जो काम है वो आप कर सकेंगे। आपके लिए अहम जो है वो छूट का ऐलान किया गया है। और आखिर में यूरोपीय यूनियन ने एक अहम ऐलान किया गया है कि आने वाले वक्त में जो है वो यूरोपीय यूनियन क्या नया कानून बनाने जा रही है, जिसकी वजह से तमाम यूरोपीय यूनियन के ममालिक जो हैं वो अफेक्ट होंगे। इस कानून की वजह से काफ़ी ज़्यादा हमारी ज़िंदगियों पे असर पड़ेगा, ना सिर्फ किसी एक शोबे में बल्कि ऑल ओवर जो है वो तमाम लोगों की लाइफ पे असर पड़ेगा। इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। स्पेन इमिग्रेशन खुलने के ख़िलाफ़ अहम बयानात जो है आपको जज हो चुका होगा कि कौन सी पार्टी जो है वो इस वक्त काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है। पहले इतनी ज़्यादा नहीं थी, लेकिन जैसे जैसे अब उनको वोटिंग में कामयाबी मिल रही है और उनके हम ख्याल लोग जो है उनको वोट दे रहे हैं, वैसे वैसे वो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो रहे हैं इमिग्रेंट्स के अगेंस्ट। वॉक्स ऐसी पार्टी है सियासी जो कि आपको मालूम है कि कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देती। अभी पिछले दिनों उन्होंने पार्लियामेंट में काफ़ी अहम बिल पेश किए जिसमें इमिग्रेंट्स के अगेंस्ट काफ़ी सख्त कवानीन लाने के लिए कहा गया था, जिसमें सबसे मेन ये था कि जो आपको अभी नेशनलिटी 10 साल बाद मिलती है वो 15 साल बाद मिलनी चाहिए, जो कि एक बहुत ही परेशान कौन कानून था। अगर उसमें कामयाबी इनको मिल जाती तो इमिग्रेंट्स के लिए एक बड़ा मसला होना था, लेकिन लकली ऐसा नहीं हुआ और उनको इस बिल में बुरी तरह नाकामी का सामना करना पड़ा। अब उन्होंने अपने हम ख्याल एक और ग्रुप को साथ मिला लिया जिसको पेपी जमात कहते हैं, जिन्होंने पहले तकरीबन 10 साल तक कंटिन्यूसली स्पेन पे हुकूमत की है। और उनके दौरे हुकूमत में आप जानते हैं कि इमिग्रेंट्स के लिए भी ख़ास इतने अच्छे काम नहीं हो सके, जिसमें इमिग्रेशन का मामला भी हमेशा डिले का शिकार रहता था। यही वजह है कि पेपे ने अब वॉक्स के साथ मिलके जो है आगे इलेक्शन भी लड़ने का फ़ैसला किया और ये दोनों हम ख्याल जमातें अब कहला रही हैं। इन दोनों की तरफ से यही कहा गया है कि जो इमिग्रेशन ओपन करने का प्रोसेस हुकूमत तय कर रही है, इसमें ख़ास तौर पे कुछ चीज़ों को जहन में रख के ये प्लान बनाना चाहिए, जिसमें इमिग्रेंट्स के लिए इतनी ज़्यादा आसानियाँ नहीं रखनी चाहिए कि उनको मज़ीद जो है अपने लिए यहाँ पे फैलने का मौका मिले। उनका ये भी कहना था कि जो वर्क परमिट और इससे रिलेटेड बाकी चीज़ें उनको मज़ीद रिस्ट्रिक्ट करना चाहिए, हुनर को ख़ास तौर पे तवज्जो देनी चाहिए। और साथ साथ उनका कहना था कि महदूद पैमाने पे इमिग्रेशन को ओपन करना चाहिए। ऐसा नहीं करना चाहिए कि जो भी जहाँ पे है और वहाँ वहाँ पे उसको इमिग्रेशन दे दी जाए। मतलब उनका ये है कि जो मुल्क के अंदर तमाम इमिग्रेंट्स हैं उनको तमाम को ना दी जाए इमिग्रेशन, उनमें छांटी की जाए और उनकी इमिग्रेशन दी जाए। ये याद रहे कि ये पहले ही हुकूमत पे काफ़ी ज़्यादा तनकीद कर चुके हैं और इनका कहना है कि मराकश को ख़ास तौर पे नज़रअंदाज करना चाहिए तमाम इमिग्रेशन के प्रोसेस को में और अलजायर को। ये कहना है वॉक्स का और उसके हम ख्याल जमातों का। अब देखते हैं हुकूमत इस पर क्या अमल करती है, लेकिन ओवरऑल यही है कि ऐसा उनका जो है वो अपने वोट बैंक को बढ़ाने के लिए ऐसा करना जो है उनके लिए भी लाजम है। लेकिन ये इमिग्रेशन का जो प्रोसेस है ये इनके कहने की वजह से रुकता हुआ नज़र नहीं आता और ना ही इसका कोई इफ़ेक्ट पड़ेगा इमिग्रेशन खुलने पे। अब बात करते हैं जो नेक्स्ट न्यूज़ है, स्पेन हुकूमत का नौजवानों के लिए अहम ऐलान। असल में स्पेन हुकूमत ने एक अहम ऐलान किया जिसका लिंक आपको नीचे लिंक नंबर 1 न्यूज़ में मिल जाएगा। वहाँ पे आप देखेंगे कि हुकूमत की तरफ से ये अनाउंसमेंट की दी गई है कि अगर यहाँ पे 16 साल से ज़्यादा उम्र के नौजवान जो हैं वो अब गाड़ी चलाना चाहें, अगर जो कि पहले नहीं चला सकते,
تو وہ اب گاڑی چلا سکیں گے B1 لائسنس پہ۔ آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ابھی وہ صرف اور صرف موٹر بائک جو کہ 40 سپیڈ سے زیادہ والی نہیں ہوتی وہی چلا سکتے ہیں، جو 16 سال سے 18 سال کے درمیان ہوتے ہیں، لیکن اب ان کے لیے گاڑی چلانے کا بھی جو ہے B1 پہ لائسنس وہ کر سکتے ہیں، لیکن وہ گاڑی کون سی ہوگی، وہ 90 کی سپیڈ سے زیادہ نہیں چل سکے گی۔ عموماً طور پہ آپ نے چھوٹی چھوٹی گاڑیاں روڈ پہ چلتی دیکھی ہوں گی، تو وہ وہی گاڑی وہ جو ہے وہ چلا سکیں گے۔ اس کا جیسے آپ لنک کلک کریں گے وہاں بھی اس کی تصویر نمایاں ہو جائے گی، اور وہاں پہ بھی اس کا لنک دیا گیا ہے کہ کس طرح سے حکومت نے جو ہے وہ اجازت دی ہے کہ اب آپ گاڑی چلا سکتے ہیں 16 سال سے زیادہ عمر کے، لیکن 90 کی سپیڈ اس گاڑی کی 90 پر آر کی سپیڈ سے زیادہ وہ گاڑی نہیں چلا سکتے۔ اصل میں جہاں پہ آپ کو بتاتا چلوں کہ جو اسپین کی حکومت ہے، ان کی جانب سے مختلف سہولتیں تو متعارف کروائی جاتی ہیں، لیکن اس کے بعد میں جو ہے وہ سائیڈ افیکٹ کافی زیادہ آتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ پہلے انہوں نے ایک دو جو ہے وہ آسانیاں دی تھیں نوجوانوں کے لیے، لیکن اس کی وجہ سے ڈیتھ ریشو انتہائی ہائی ہونا شروع ہو چکا تھا، جس کی وجہ سے دوبارہ سے اس پہ پابندی لگا دی گئی تھی، جیسے آپ B1 کا لائسنس کرتے ہیں اس کے 3 سال کے بعد آپ جو ہے وہ بڑی موٹر سائیکل چلا سکتے ہیں۔ پہلے ایسا نہیں تھا، پہلے 1 سال لمٹ رکھی گئی تھی۔ اس کے بعد کیا ہوا کہ 16 سال سے 17 سال کا جیسے نوجوان ہوتا تھا وہ بڑی موٹر سائیکل چلاتا تھا تو اس سے حادثات کافی زیادہ بڑھے۔ اب انہوں نے 3 سال کی لمٹ اس وجہ سے بھی رکھی ہے کہ 16 سال کی عمر میں اگر کوئی B1 کا لائسنس کرتا ہے تو وہ 3 سال گزرنے کے بعد جو ہے وہ 19 سال کا ہو جائے گا، تو اس وقت تک وہ ذرا میچور ہو جائے گا اور ایکسیڈنٹ کی ریشو جو ہے وہ کم ہو جائے گی، اور یہ فارمولہ حکومت کا کامیاب رہا۔ لیکن اب یہ گاڑی والا جو فارمولہ انہوں نے دیا ہے یہ گاڑی کی حد تک کافی زیادہ محفوظ ہے۔ اس کی مزید ڈیٹیل جو ہے وہ نیچے لنک نمبر 1 دیا گیا ہے، اس پہ کلک کر کے آپ خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں۔ اسپین حکومت نے ایک اور بڑی رعایت دینے کا اعلان کیا ہے جو کہ نیکسٹ نیوز میں آپ کو بتاتا چلوں، اس کا لنک بھی آپ کو نیچے لنک نمبر 2 میں مل جائے گا۔ اصل میں انہوں نے رعایت دی ہے ٹول پلازا پرائسز میں۔ آپ کو یہ یاد ہوگا کہ آج سے تقریباً 1 مہینہ پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا اور اس کا لنک بھی دیا تھا کہ اسپین حکومت جو ہے وہ ٹول پلازا امپلیمنٹ کرنے جا رہی ہے، یعنی کہ اب جو بھی کسی سٹی میں انٹر ہوگا یا ایگزٹ ہوگا انٹر ہوگا اس کو لازمی طور پہ ٹول پلازا دینا پڑے گا، اور یہ خاص طور پہ جو ہے وہ اوورآل تمام گاڑیوں پہ امپلیمنٹ کر دیا جائے گا۔ لیکن انفلیشن بڑھنے کی وجہ سے اور اس وقت جو اتنی زیادہ پرائسز ہائی ہوئی ہیں تو اسپین کی حکومت نے یہ ارادہ کیا ہے کہ وقتی طور پہ ٹول پلازا کا تمام جو قانون ہے وہ امپلیمنٹ نہ کیا جائے اور فی الحال ویٹنگ پہ رکھ دیا گیا ہے، یعنی کہ اب جب تک انفلیشن اور مہنگائی کا یہ طوفان نہیں تھمتا، معمول پہ زندگی نہیں آتی، اس وقت تک ٹول پلازا نہیں لگایا جائے گا، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ عوام پہ آلریڈی بہت زیادہ پریشر ہے، بہت زیادہ مہنگائی کے پرابلمز ہیں، قیمتیں بہت زیادہ بڑھ چکی ہیں۔ تو اس وجہ سے اب حکومت نے یہ ثبوت دیا ہے اس بات کا کہ وہ اس کا احساس کرتے ہوئے جو ہے ابھی ٹول پلازا امپلیمنٹ نہیں کرنے جا رہی۔ اس کا لنک جو ہے وہ بھی آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں مل جائے گا، آپ اس کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکیں گے۔ یورپی یونین نے ایک ایسا اعلان کیا ہے جو فیوچر کے حساب سے کافی زیادہ مفید لگ رہا ہے، لیکن ساتھ ساتھ حیران کن بھی لگ رہا ہے۔ یورپی یونین نے اعلان کیا کہ 2035 میں پٹرول اور ڈیزل کی گاڑیوں پر پابندی لگا دی جائے گی، یعنی کہ 2035 تک ہی اب ڈیزل اور پٹرول کی گاڑیاں چل سکیں گی، اس کے بعد ٹوٹل الیکٹرک گاڑیاں ہی یورپی یونین میں چل سکیں گی۔ یہ ایک بہت عمدہ، اعلیٰ اور حیران کن اعلان ہے، جس کے بعد اب جتنی پٹرول مصنوعات ہیں ان کی چیزیں جو ہیں وہ آہستہ آہستہ بند ہونا شروع ہو جائیں گی۔ الیکٹرک گاڑیوں کو جو ہے زیادہ سے زیادہ مراد دی جائیں گی، ڈسکاؤنٹ دی جائیں گی، امداد دی جائے گی، تاکہ عوام زیادہ سے زیادہ الیکٹرک گاڑیاں خریدیں، الیکٹرک موٹر بائک، الیکٹرک گاڑیاں، الیکٹرک بسیں اور تمام چیزیں جو ہیں وہ الیکٹرک کرنے جا رہی ہے۔ یورپی یونین کا یہ اعلان جو ہے ماحول دوستی کی وجہ سے انہوں نے یہ اعلان کیا ہے، اور ان کا خیال ہے کہ اس طرح سے جو آلودگی ہے اس پہ کنٹرول کیا جائے گا، اور ساتھ ساتھ جو پٹرول مصنوعات کی وجہ سے انفلیشن
پہ زیادہ اثر پڑتا ہے وہ بھی اس کی وجہ سے کم ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں اس پلان پہ آنے والے وقت میں یورپی یونین کس طرح سے عمل کرتے ہوئے 2035 کا روڈ میپ جو ہے وہ کراس کرتی ہے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی نیوز اپڈیٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔